अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। जब शहबाज शरीफ साहब ने ट्रंप के साथ उस स्टेज पे खड़े होकर बोर्ड ऑफ पीस का चार्टर साइन किया, उस वक्त उनके साथ कौन था? बेंजामिन नेतन्याहू, वही नेतन्याहू जिसे इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने वॉर क्राइम्स का एक्यूज्ड डिक्लेयर किया, वही नेतन्याहू जिसकी लीडरशिप में गजा पर 15 महीने से बम्बार्डमेंट हो रही है। दोस्तों, पाकिस्तान जो ऑफिशियली इजराइल को रिकॉग्नाइज नहीं करता, पाकिस्तान जिसके पासपोर्ट पे लिखा है वैलिड फॉर ऑल कंट्रीज एक्सेप्ट इसराइल, वो पाकिस्तान आज एक बोर्ड पे बैठा हुआ है जहां इजराइल उसका मेंबर है। सवाल ये नहीं कि पाकिस्तान ने क्या कहा है, बहुत कुछ कहा है पाकिस्तान की हुकूमत ने इसको डिफेंड करने के लिए। सवाल ये है कि पाकिस्तान ने क्या किया है, और जो किया है बहुत से लोग उसको बिट्रेल कह रहे हैं, धोखा कह रहे हैं। धोखा भी किसके साथ? फलस्तीनियों के साथ। देखिए, अक्टूबर 2023 के बाद गैलप पाकिस्तान ने एक सर्वे किया था, उसका रिजल्ट पता है क्या था? 91% 91% पाकिस्तानियों ने फलस्तीनियों के साथ अपने इज़हार यकजहती किया था, उनका साथ दिया था, और न जाने वो कौन से 2% पाकिस्तानी थे जिन्होंने इजराइल का साथ दिया। लेकिन ये कोई मामूली नंबर नहीं है दोस्तों, ये बड़ा ओवरवेलमिंग पब्लिक ओपिनियन है। हर 10 में से 9 पाकिस्तानी कहते हैं कि हम फलस्तीन के साथ। लेकिन जनवरी 2026 में बगैर पार्लियामेंट की अप्रूवल के, बिना कैबिनेट के मशवरे के, बिना पब्लिक डिबेट के पाकिस्तान ने बोर्ड ऑफ पीस ज्वाइन कर लिया। एक ऐसा बोर्ड जिसमें इजराइल उसका मेंबर है, फलस्तीनियों की कोई सीट नहीं है उसके अंदर। नेतन्याहू और शहबाज शरीफ एक साथ बैठे हो। सवाल ये है कि 91% अवाम, 91% ऑफ पीपल की राय क्या है, और उसकी राय का हुआ क्या? किसने डिसाइड किया कि पाकिस्तान ये स्टेप लेगा? पार्लियामेंट ने तो नहीं किया, कैबिनेट ने भी नहीं किया, अवाम ने तो बिल्कुल नहीं किया। फिर किसने डिसाइड किया? बिट्रेयल यानी धोखा, ये लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल नहीं किया, ये बेसिकली उन लोगों ने कहा है जो पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स के लिए काम करते हैं। ताहिरा अब्दुल्ला बहुत प्रोमिनेंट नाम है, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। वो क्रिश्चियन साइंस मॉनिटर ने उनका कोट रिपोर्ट किया। वो कहती हैं कि सिर्फ पैलेस्टीनियंस का नहीं, पाकिस्तानी अवाम का भी बिट्रेयल है, उनके साथ भी धोखा हुआ है। फातिमा भुट्टो को कौन नहीं जानता, आप ऑथर हैं, एक्टिविस्ट हैं। डॉन न्यूज़पेपर में उनका स्टेटमेंट था, Pakistan will be sitting with Israel on this board, the very perpetrators of the Palestinian Holocaust. What a disgrace! यानी पाकिस्तान जो है वो इसराइल के साथ बैठा होगा, उस मुल्क के साथ बैठा होगा जिसने ये खून रेजी का बाजार खुद गर्म किया। What a disgrace it is! यहाँ पे अमर अली जान है, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने एक्स पे आके लिखा कि जब पूरी दुनिया ट्रंप के एरेटिक डिसीजंस पे शॉक्ड थी, हैरान थी कि ट्रंप कैसे फैसले ले रहा है, पाकिस्तान ने चूज किया कि हम उस बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होंगे। ये डिसीजन ना मीडिया में डिस्कस हुआ, ना पार्लियामेंट में डिस्कस हुआ। ये शेमफुल बिट्रेयल है बाय द रेजिम। ये जो अभी रेजिम है, जिसकी हुकूमत है, उसकी तरफ से बड़ा शर्मनाक बिट्रेयल है। अल्लामा राजा नासिर अब्बास, बहुत बड़ा नाम है, ऑपोजिशन लीडर भी है सेनेट के अंदर। ये डिसीजन, वो कहते हैं, डॉन रिपोर्ट कर रहा है, ये डिसीजन मॉरली इनकरेक्ट यानी इखलाकी तौर पर गलत और इनडिफेंसिबल है, यानी इसका दिफा नहीं किया जा सकता, नाकाबिले दिफा है। प्रिंसिपल भी है और पॉलिसी भी, यानी ये उसूल जो तय किया गया और जो पॉलिसी बनाई गई, इसका दिफा नहीं किया जा सकता। ये फ्रेमवर्क पैलेस्टीनियन सेल्फ डिटर्मिनेशन का हक छीन रहा है। रिकंस्ट्रक्शन, सिक्योरिटी, पॉलिटिकल ओवरसाइट सब बाहर के लोगों के हाथ में है, फलस्तीनियों के हाथ में कुछ भी नहीं है। इसको नाम मिला है नियो कॉलोनियल एंटरप्राइज का अनमिस्टेकेबल प्रिंट, यानी जो कॉलोनियलिज्म बरतानिया ने पाकिस्तान और हिंदुस्तान जब एक थे, तब उस पर राज करने के लिए, पूरी दुनिया पर राज करने के लिए जो बरतानिया ने काम किया, वही काम आज अमेरिका कर रहा है, और पाकिस्तान उसका हिस्सा है। दोस्तों, अब सिर्फ एक्टिविस्ट नहीं, पार्लियामेंट के अंदर भी आवाजें उठ रही हैं। फजलुर रहमान साहब, उन्होंने पार्लियामेंट पे उन्होंने ये खिताब दिया, उन्होंने कहा नेतन्याहू के साथ कोई भी सो कॉल्ड पीस बोर्ड, ये बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल, और बात समझ में आती। आपका, मेरा, फजलुर रहमान साहब के जो तरीका सियासत है उससे लाख इख्तलाफ से, लेकिन बात वो ठीक कह रहे हैं कि आप अमन की बात कैसे कर सकते हैं नेतन्याहू के साथ बैठ के? अमेरिका ने इराक तबाह किया पीस के नाम पे, अफगानिस्तान तबाह किया अमन के नाम पे, लीबिया तबाह किया अमन के नाम पे, और अब फलस्तीन की बारी। उन्होंने एक और सवाल भी उठाया कि अगर इसराइल यूनाइटेड नेशंस मेंबर है
اس لیے ہم اس کو انگیج کر سکتے ہیں، تو پھر پاکستانی پاسپورٹ پہ اسرائیل کا نام کیوں بینڈ ہے؟ یہ کانٹراڈکشن ذرا ایکسپلین کرو۔ حافظ نعیم الرحمان جماعت اسلامی کے امیر ہیں، وہ کہتے ہیں ٹرمپ کا بورڈ آف پیس یہ نئے کولونیلزم کی شکل ہے۔ ٹونی بلیئر اس بورڈ میں ہے، وہی ٹونی بلیئر جس نے عراق تباہ کیا۔ امریکن پریزنس غزہ میں ریکنسٹرکشن کے نام پہ ان ایکسیپٹیبل، ناقابل قبول ہے۔ انہوں نے یہ بھی لکھا کہ یہ فورن پالیسی کا میجر ڈیسیجن تھا، نہ پارلیمنٹ سے پوچھا گیا، نہ کیبنٹ سے، نہ عوام سے، تو پھر یہ ڈیسیجن لیا کس نے؟ سوال یہ ہے کہ یہ ڈیسیجنز کون لے رہے ہیں؟ شہباز شریف صاحب کو کہا جاتا ہے کہ تم میرے فیورٹ ہو، فیلڈ مارشل صاحب کو کہا جاتا ہے کہ تم میرے فیورٹ ہو۔ یہ پاکستانی حکمران ٹرمپ کے اتنے فیورٹ کیوں ہو گئے؟ میری سمجھ سے باہر ہے دوستو۔ اب وہ بات دوستو جو سب سے اہم ہے یہاں پہ، پاکستان آفیشلی کہتا ہے کہ ہم نے اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کیا، ہم فلسطین کے ساتھ، ہمارے پاسپورٹ پہ اسرائیل بینڈ ہے، ٹھیک ہے، یہ الفاظ ہیں۔ اب آپ ذرا اس کے برعکس ایکشنز دیکھیے۔ پاکستان نے ایک ایسا بورڈ جوائن کیا جہاں اسرائیل ممبر ہے، شہباز شریف اور نیتن یاہو سیم کمرے میں، سیم ٹیبل پہ، سیم فوٹو میں۔ اس بورڈ کا فوکس کیا ہے؟ ڈی ملٹرائزیشن اینڈ ڈی ریڈیکلائزیشن آف غزہ۔ میں مانتا ہوں کہ جس روز اس کی انوگریشن تھی، جو پہلا جب اس کو قائم کیا گیا، اس دن نیتن یاہو وہاں پر نہیں تھا، لیکن کیا آگے نیتن یاہو کے ساتھ بات نہیں ہوگی ہماری؟ اچھا، کہا یہ جاتا ہے کہ بات کرنے میں جاتا کیا ہے، چلے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس بورڈ کا فوکس کیا ہے۔ میں دوبارہ کہتا ہوں، ڈی ملٹرائزیشن اینڈ ڈی ریڈیکلائزیشن آف غزہ۔ سمپل ورڈز میں کیا؟ حماس کو ڈس آرم کرنا، حماس سے ہتھیار لینا، مطلب فلسطینی ریزسٹنس کو ختم کرنا، فلسطین کا جو احتجاج ہے اسے ختم کرنا، اسرائیل کی سیکیورٹی کنسرنز کو ایڈریس کرنا۔ بورڈ میں فلسطینیوں کی کوئی سیٹ ہی نہیں ہے۔ ابراہیم خریاشی فلسطینی اتھارٹی کے یون ریپرزینٹیٹیو ہیں، انہوں نے کہا کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن سے ہمارا کوئی کانٹیکٹ نہیں ہوا، جن کی زمین ہے ان سے پوچھا تک نہیں گیا، جن کی جان جا رہی ہے انہیں سیٹ تک نہیں ملی ہے۔ ڈیلی پائنیئر نے لکھا ہے کہ پاکستان ٹون ڈیف انسینسٹیوٹی آن پیلسٹین از بورن آؤٹ آف اٹس اون ریئل پولیٹک۔ یعنی وہ لکھتا ہے کہ پاکستان کی ٹون ڈیف انسینسٹیوٹی، یعنی پاکستان اتنا بے احساس ہو گیا ہے، جیسے وہ بہرا ہو گیا ہے، وہ فلسطینیوں کی بات ہی نہیں سن رہا۔ اور یہ پیدا کہاں سے ہوتی ہے؟ اس کی خود کی خود غرضی سے۔ The betrayal of Palestinian cause is seemingly a small price to continue playing its duplicitous game۔ پاکستان پہ ہمیشہ الزام لگا ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ ڈبل گیم کی ہے، اور یہ بھی ڈبل گیم کا حصہ ہے کہ اس نے فلسطینیوں کو دھوکہ دیا ہے۔ اور یہ بڑی، وہ لکھتا ہے کہ اٹس اے اسمال پرائز ٹو کنٹینیو پلئنگ اٹس ڈپلیکیشس گیم، یعنی یہ بڑی چھوٹی قیمت ہے جو پاکستان ادا کر رہا ہے۔ کیا؟ بیچ دو فلسطینیوں کو۔ یہاں پہ آسیہ سینٹینل ایک خاتون ہے، انہوں نے لکھا کہ یہ پارٹیسپیشن ایک رسکی بیٹ ہے، پاکستان یو ایس لیڈ مڈل ایسٹ کانفلکٹس میں انٹینگل ہو سکتا ہے، یعنی پاکستان جو ہے وہ مشرق وسطیٰ کے پرابلمز میں اپنے آپ کو پھنسا لے گا، ایران اور چائنا کے ساتھ اس کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ یہ سیٹو سینٹو اور افغان جہاد جیسا ہی ایک بلنڈر ہے جو ہونے جا رہا ہے دوستو۔ یہاں پر ایک اور پوائنٹ جو اینالسٹ اٹھا رہے ہیں کہ اگر آنے والے وقت میں غزہ میں کچھ غلط ہوتا ہے، ایٹراسٹیز بڑھتی ہیں، وہاں پہ ان کو نقل مکانی کے لیے مجبور کیا جاتا ہے، سویلینز کی ڈیتھ ہوتی ہے، تو بلیمز کیا صرف اسرائیل پر آئے گا؟ یا پاکستان کیا اس کا حصہ نہیں ہوگا؟ باقی ممالک بھی ہوں گے، لیکن پاکستان بھی تو ممبر ہے، کیا وہ بلیم شیئر نہیں کرے گا؟ ایکسپریس ٹریبیون نے رپورٹ کیا، وہ لکھتا ہے if issues arise in Gaza, Muslim member countries like Pakistan could share the blame۔ اگر غزہ میں کچھ ہوتا ہے تو مسلمان ممالک بالخصوص پاکستان یا پاکستان جیسے مسلمان ممالک کو بلیم شیئر کرنا پڑے گا۔ یہی اسرائیل اور امریکہ کی اکاؤنٹیبلٹی کو ڈائلیوٹ کر دے گا۔ اگر کل غزہ میں کوئی آپریشن ہوتا ہے، بورڈ آف پیس کی اوور سائٹ میں آپریشن ہوتا ہے، ان کی سپرویژن میں ہوتا ہے، اور سویلینز دوبارہ مارے جاتے ہیں، عام فلسطینی دوبارہ مارا جاتا ہے، تو پاکستان کیا کہے گا کہ ہم تو صرف پیس کے لیے ہم نے جوائن کیا تھا۔ زاہد حسین ہے، ڈان میں کالمنسٹ ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ پاکستان نے جلدی میں جوائن کر لیا، ویٹ کرنا چاہیے تھا، دیکھنا چاہیے تھا کہ دوسرے کنٹریز کیا کہتے، لیکن پاکستان نے انتظار نہیں کیا۔ ٹرمپ ہمیں بلاتا ہے اور ہم جوتیاں سر پہ رکھتے ہیں، ہم اوول آفس میں پہنچ جاتے ہیں، پھر ٹرمپ ہمیں کہتا ہے بھائی آپ ہمارے فیورٹ ہیں، ہمیں اس شاباش سے خوشی ملتی ہے۔ مجھے بتائیے پاکستان کو اب تک کیا فائدہ ہوا امریکہ کی اس دوستی کا؟ گورنمنٹ نے اس کرٹیسزم کا جواب دیا ہے۔ دیکھیں، میں ایز اے جرنلسٹ کوشش کروں گا کہ میں دونوں سائڈ کا موقف دوں۔ گورنمنٹ کیا کہتی ہے؟ گورنمنٹ کہتی ہے، اور یہ فارن آفس سٹیٹمنٹس کا ایک حصہ میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، وہ لکھتے ہیں کہ بورڈ آف پیس
पाकिस्तान बोर्ड ऑफ पीस में इसलिए शामिल हुआ ताकि फ़लस्तीनी अवाम की मदद हो सके। हम परमानेंट सीज़फायर, ह्यूमैनिटेरियन एड और रिकंस्ट्रक्शन सपोर्ट करेंगे। हम इंडिपेंडेंट फ़लस्तीनी रियासत के हक में हैं। हम प्री 1967 बॉर्डर्स यानी 1967 के पहले वाले बॉर्डर्स, अल-कुद्स और अल-शरीफ कैपिटल को हम उसकी कॉज को सपोर्ट करेंगे। एहसन इकबाल साहब मिनिस्टर ने प्लानिंग के नेशनल असेंबली में उन्होंने कहा कि अगर हम बाहर रहते तो डिप्लोमेटिक आइसोलेशन यानी हम सिफारती तौर पर तनहा रह जाते। 8 मुस्लिम ममालिक इन्वाइट हुए, सऊदी अरेबिया, तुर्की, यूएई, कतर। अगर वो सब इसके अंदर हैं, इस बोर्ड ऑफ पीस का हिस्सा हैं, तो पाकिस्तान क्यों बाहर रहे? ख्वाजा आसिफ डिफेंस मिनिस्टर हैं, वो लिखते हैं कि कहते हैं कि अगर हम बोर्ड में नहीं होते तो फैसले हमारे बगैर होते, मौजूदगी से हम फ़लस्तीनियों की आवाज़ उठा सकते। अब दोस्तों गवर्नमेंट ने ये भी क्लियर किया है कि पाकिस्तानी ट्रूप्स, पाकिस्तानी फौज सिर्फ पीस कीपिंग यानी अमन कायम करने के लिए वहां पर जाएगी। अगर गई तो हमास को डिसआर्म करना, हमास से असलहा लेना, ये इसका सवाल ही पैदा नहीं होता। ये बेसिकली गवर्नमेंट का ऑफिशियल स्टांस है। दोस्तों ये है पूरी तस्वीर। एक तरफ 91% पाकिस्तानी अवाम जो फ़लस्तीन के साथ खड़े, दूसरी तरफ एक हुकूमत को बिना पार्लियामेंट के, बिना कैबिनेट के नेतन्याहू के साथ एक बोर्ड पर बैठना पड़ा है। एक तरफ वी सपोर्ट फ़लस्तीन की बात हो रही है जो कि अल्फाज की हद तक है, और बोर्ड ज्वाइन करके क्या हम फ़लस्तीनियों को धोखा दे रहे हैं? इस पे मुझे आपकी राय चाहिए होगी कि क्या हम एक ऑपोजिट कॉलोनियल अरेंजमेंट का हिस्सा बनने जा रहे हैं? आप लोग क्या कहते हैं? एक तरह से सर्वे के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। आप लोग कमेंट लाजमी कीजिएगा। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।